नाज़रीन, मैं फजल चौधरी आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ ज़मीर की आवाज़ चैनल से। चंद वाक़यात मैं आपके साथ शेयर करने चाहता हूँ, बाज़ अहम शख्सियात के, जिसमें आप देखेंगे कि बर्दाश्त का मादा कितना उनमें पाया जाता था। हमारे कमांडर इन चीफ और बहुत लंबा अरसा सदर रहे हैं जनरल अयूब खान। जनरल अयूब खान को आदत थी कि वो सिगरेट के 2 पैकेट रोज़ पीते थे, और उनका जो बैटमैन है उसका मामूल था कि सुबह उठने से पहले उनके कमरे में वो 2 सिगरेट के पैकेट जो है वो पहुंचा देता था। तो दिन का आगाज़ जो है वो सिगरेट से शुरू करते थे। इसी तरह उनको इत्तफाक हुआ ईस्ट पाकिस्तान, उस वक्त मशरक़ी पाकिस्तान था, वहाँ जाने का। तो वो जहाँ ठहरे हुए थे वहाँ ज़ाहिर है उनका बैटमैन वहाँ के एरिए का बंगाली था। तो उसको बताया गया कि जनरल साहब की क्या रूटीन है। तो एक दिन वो अयूब खान को वो 2 पैकेट जो सिगरेटों के रोज़ पेश किए जाते थे वो भूल गया। जब अयूब खान को सिगरेटों के पैकेट नहीं मिले तो वो बहुत सीख पा हुए और काफ़ी नाराज़ हुए, और वो बंगाली बैटमैन को उन्होंने काफ़ी गालियों तक निकाली। वो सुनता रहा बड़े तहम्मुल से। वो फिर आराम से कहता है कि जिस फ़ौज की कमांडर इन चीफ की बर्दाश्त का ये हाल है तो वो उनकी सिपह सलारी कैसे करेगा। ये बात अयूब खान को ऐसी लगी कि उसने अयूब खान ने उस दिन के बाद सिगरेट को हाथ नहीं लगाया। ये है, एक तो उनकी बर्दाश्त का गुजारा, सिगरेट नहीं मिली और वो बेताब हो गए उन्होंने, और फिर उसकी बर्दाश्त जिसने बातें सुनी और एक सबक दिया और उन्होंने उस सबक को हासिल किया। पर इसी तरह आगे ये गामा पहलवान बहुत मशहूर गुज़रा है लाहौर ही से, और उसमें ज़मान का टाइटल उसको मिला था। तो एक दिन एक दुकान पे था, कोई बातचीत हुई तो वो दुकान वाले ने वो पार्ट जो होता है जिससे वज़न करते हैं वो उसको दे मारा गामे को, तो उसका सर जो है वो फट गया। बहरहाल उसने चुपके से गया, पट्टी पुट्टी लगा दी। तो जो गामा के पहलवान के जानने वाले थे उन्होंने कहा, जो पहलवान जी बड़ी तुसी कमज़ोरी दिखाई है तो तुसी कुछ भी नहीं किया। उन्होंने कहा, भाई मैं रस्म ज़मान हूँ, अगर मेरे में बर्दाश्त ना होती तो मैं यहाँ तक कैसे पहुँचता। तो ये तो बहुत छोटा सा वाक़या है, तो आप मुझे इस तरह उकसा रहे हो, तो बर्दाश्त जो है वो होनी चाहिए, और मैं अगर इस वक्त रस्म ज़मान हूँ तो ये बर्दाश्त की वजह से है। फिर इसी तरह जो है वो ज़हीरुद्दीन बाबर एक बहुत मशहूर मुग़ल बादशाह गुज़रा है। वो एक दफ़ा उसको बहुत ख़ारिश हो गई और वो बहुत परेशान, और उसको ख़ारिश जब ऐसी हो जाए तो इंसान जो है तड़पता है, और बीमार हो गया। तो उसका एक दुश्मन जो है, शायद शियानी कुछ किस्म का नाम है, वो उसकी तीमारदारी के लिए आया। तो उसको अब समझ नहीं आ रहा था कि ये क्यों आया है, और मुझे इस हालत में देखेगा तो ज़ाहिर है वो बड़ा खुश होगा कि शायद मैं बिस्तर पे हूँ, मर के बिस्तर पे हूँ। और फिर उसने फिर ख़ारिश के बावजूद, चूँकि वो ख़ारिश ऐसी थी कि कोई भी कपड़ा उसके जिस्म को लगता था तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था, उसने सोचा कि अब ये बादशाह आया है और मुझे इस हालत में देखेगा तो वो तो बड़ा खुश होगा। तो उसने माफ़ करना, उसने फिर अपना वही जो शाही लिबास है पूरी तरह उस ख़ारिश के बावजूद ज़ेब तन किया, और जितनी देर वो चंद घंटे बैठा रहा और वो उसको बर्दाश्त करता रहा, और ना चाहते हुए भी बर्दाश्त करता रहा, कि ताकि इसको ये ना महसूस हो
کہ میں اتنی شدت بیمار ہوں کہ شاید بستر مرگ میں میری حالت اس طرح کی ہے، تو اس نے ظہیر الدین بابر نے محسوس نہیں ہونے دیا اور اس تکلیف کو اس طرح اس نے برداشت کیا جیسے اس کے دشمن کو محسوس ہے یہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ تو یہ قوت ہے اندر سے برداشت کی جو ہمیں عام انسان میں ہونی چاہیے، تکلیف کے معاملے میں بھی اور سب معاملوں میں۔ پھر اس کے آگے آپ ماؤ زیدونگ سنا ہوگا، چین کا جو بانی ہے، اس کا واقعہ یہ ہے کہ وہ سردی کے دنوں میں جہاں مائنس ٹیمپریچر ہوتا تھا، وہ شنگھائی دریا میں سوئمنگ کرتا تھا، اور وہ انگریزی زبان پہ بڑی دستر رکھتا تھا، لیکن معلوم نہیں ہونے دیتا تھا کہ مجھے انگریزی زبان آتی ہے، تو سنتا تھا۔ اسی طرح کسی نے ایک لطیفہ سنایا انگریزی زبان میں، تو پھر اس نے سن لیا، وہ تو سمجھ گیا، لیکن بعد میں ترجمہ کرنے والے نے ترجمہ کیا تو وہ بہت ہنسا اس بات پہ کہ برداشت کا مطلب یہ ہے کہ بعض دفعہ انسان کو معلوم ہو تو بے اختیار ہو کے بول پڑتا ہے، وہ مجھے پتہ ہے یار، میں بتاتا ہوں، تم کیا بتاتے ہو۔ تو یہ بھی ایک اس قسم کا واقعہ ہے۔ قوت برداشت جو ہے ایکچولی معاشرے کی روح ہے، اور میں نے پچھلی ویلاگ میں یہ ذکر کیا تھا کہ سوکریٹی کا شاگرد تھا ارسطو، اس نے مدرسہ ہی اسی لیے کھلا ہوا تھا جس کا اصول تھا برداشت۔ تو اس کے طالب علم میں کوئی شخص جو ہے، کوئی طالب علم دوسرے طالب علم کے ساتھ جو ہے اس کی بات پہ الجھ جاتا تھا، زبانی یا جسمانی، تو وہ اس کو مدرسے سے نکال دیتے تھے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جو قوت برداشت جو ہے، چاہے تکلیف ہو، چاہے کسی اور ایسا منظر ہو، اس پہ اپنے اندر جو ہے اس کو برداشت کرنا اور محسوس نہ ہونے دینا دوسرے کو کہ آپ اس تکلیف کو یا اس شدت کو برداشت کر رہے ہیں۔ دوسرا یہ برداشت اس قسم کی ہے کہ کوئی آپ کو کچھ کہے تو آپ اس کو برداشت کریں، ایک دوسرے کو سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ ہمارے معاشرے میں اس کے بہت فقدان ہے کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، اس کی کوئی بات ہے اس کو برداشت نہیں کرتے، بعض دفعہ اس کی شخصیت کو برداشت نہیں کرتے، تو یہ معاشرے میں پھر ایسی روش جو ہو تو وہ تنزل کی طرف جو ہے وہ معاشرہ جاتا ہے۔ تو اس لیے قوت برداشت جو ہے چھوٹی چھوٹی یا بڑی بڑی باتوں میں ہمیں کوشش کر کے اپنے اندر ایسے جو عناصر ہمارے اندر موجود ہیں قوت برداشت کے، ان کو تقویت دینی چاہیے اور ہمیں اچھا مظاہرہ کرنا چاہیے اپنے مد مخالف کے سامنے۔